अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स। आज हम रीड करेंगे हाथ से मोहब्बत के नॉवल की एपिसोड नंबर 41, जो कि अबीहा राजपूत की तहरीर है। पूरे रास्ते में अनाया और हमजा दोनों खामोश थे, अपनी अपनी सोचों में गुम थे। घर आया तो दोनों अपनी अपनी सोचों से निकले। अनाया अपना सीट बेल्ट खोलकर बाहर निकलने लगी तो हमजा ने इसका हाथ पकड़ लिया। अनाया, परेशान मत हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तुम किसी भी चीज़ की टेंशन मत लेना। उमर कुछ भी नहीं कर सकता, वो तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। अनाया ने मुस्कुराकर असर असबात में हिलाया और हमजा के हाथ पर हाथ रख दिया। मुझे तुम पर पूरा यकीन है हमजा, और ख़बरदार, जो तुमने कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म करने की बात की, मेरी दी हुई कसम याद रखना। हमजा कुछ कहने लगा था कि अनाया ने पहले ही टोक दिया, जिस पर हमजा ने लब भेज कर अनाया को देखा और सर असबात में हिला दिया। चलो अब मूड ठीक करो, अनाया ने कहा और गाड़ी से बाहर निकल गई। दोनों अपने रूम में आए तो हमजा फ़ौरन से चेंज करने के लिए चला गया, जबकि अनाया ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ी होकर अपनी ज्वेलरी उतारने लगी और साथ साथ इसके जहन में लातदार सोचें थीं। उमर का पागलपन इसकी समझ से बाहर था और वो इसके जुनून और पागलपन से डरने लगी थी, लेकिन वो ये बात हमजा से शेयर नहीं कर सकती थी, क्योंकि जानती थी हमजा इसे जाहिर नहीं करवा रहा, लेकिन अंदर ही अंदर बेहद परेशान है। और अनाया का दिल भी डर रहा था कि उमर के आज के रवैये से कुछ भी बाहित ना था कि वह हमजा को कोई नुकसान पहुंचा देता। हमजा बाहर आया तो अनाया भी अपना नाइट ड्रेस लेकर ड्रेसिंग रूम में चेंज करने चली गई। चेंज करने के बाद इसने लाइट ऑफ की तो हमजा के बराबर बेड पर आकर लेट गई। हमजा चौके बाइल पर कुछ काम कर रहा था। अनाया को देखकर इसने बाइल छोड़ा और अपना बाजू इसकी साइड पर फैलाया, जो कि इशारा था कि वो इसके बाजू पर सर रखें। अनाया ने मुस्कुराकर इसके बाजू पर सर रखा तो हमजा ने इसे मज़ीद करीब किया और इसकी गर्दन में अपना मुंह छुपाया। जानती हो, आज कितनी खूबसूरत लग रही थी तुम, बल्कि मैं क्या करूं, मुझे तो हर वक्त ही तुम बहुत खूबसूरत लगती हो। तुम पर बेतहाशा प्यार आता है, ऐसा क्यों है जाने मन। मुझे लगता है मुझे तुमसे मोहब्बत से भी आगे की कोई चीज़ हो रही है। अनाया, हमेशा मेरे पास रहना, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। कभी भी कुछ भी हो जाए मुझे मत छोड़ना। अगर तुम मेरी ज़िंदगी से चली गई तो मेरे पास कुछ भी नहीं बचेगा। वादा करो ज़िंदगी में कभी मुझे नहीं छोड़ोगी। हमजा ने अनाया की आंखों में देखकर कहा तो अनाया ने हमजा का चेहरा दोनों हाथों में थामा। अल्लाह ने अनाया को सिर्फ हमजा के लिए बनाया है। अगर मेरी ज़िंदगी में हमजा नहीं तो कुछ भी नहीं, मैं मरते मर जाऊंगी, लेकिन कभी तुमसे जुदा नहीं होंगी। हमजा, मैं भी तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। मरते दम तक कब्र तक तुम्हारी मोहब्बत साथ लेकर जाऊंगी और जन्नत में भी अल्लाह हमें साथ रखेगा। अनाया ने यह बोलकर हमजा की पेशानी पर अपने होंठ रख दिए। अनाया की आंखों में आंसू आ गए, लेकिन इसने इनको बाहर नहीं आने दिया। थोड़ी ही देर में हमजा यूं ही अनाया को अपने हसार में लिए सो गया था, लेकिन अनाया नहीं सो सकी। इसकी सोचों के सारे धागे उमर की जानिब उलझे थे। आज से 2 साल पहले का उमर कुछ और था और अब जो उमर था वो कुछ और था। 2 साल पहले वाले उमर की आंखों में सिर्फ अनाया को हवस नज़र आई थी, जबकि अब इसकी आंखों में अपने लिए अजीब सा जुनून देखा था अनाया ने, जिससे वो खौफज़दा हो गई थी। उमर ने एक दफ़ा फिर से इसकी खुशियों भरी और ठहरी हुई ज़िंदगी में अरताश पैदा कर दिया था। एक दफ़ा फिर से उमर इसकी ज़िंदगी में तूफ़ान बनकर आया था। ये उमर नामी आजमाइश से पता नहीं इसे कब छुटकारा मिलना था। अनाया इन्हीं सोचों में गुम थी कि इसका मोबाइल वाइब्रेट हुआ। अनाया ने मैसेज खोला तो उमर का मैसेज था, तुम इस हमजा के लिए मुझे ठुकरा रही हो ना। मैं तुम्हें हमजा से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। इतनी खुशियाँ और मसरतें तुम्हें हमजा नहीं दे सकेगा जितना खुश तुम्हें मैं रखूँगा। प्लीज़ अनाया, मेरे पास वापस आ जाओ। मैं तुम्हें हमजा के साथ बर्दाश्त नहीं कर सकता। प्लीज़, मैं, तुम और हमारी बेटी हमेशा खुश रहेंगे और हमजा भी आगे बढ़ जाएगा। इसे कोई भी लड़की मिल जाएगी, पर मुझे तुम्हारे अलावा कुछ और नहीं चाहिए। जो अनाया मैसेज पढ़ती जा रही थी, इसका खून खोल रहा था। इसने मैसेज टाइप करना शुरू किया, तुम घटिया इंसान, समझते क्या हो अपने आप को? तुम्हें ज़रा भी शर्म महसूस नहीं हो रही मुझसे ये बात करते हुए? और तुम्हें ज़रा भी एहसास नहीं कि तुमने क्या किया था मेरे साथ? तुम्हें बिल्कुल भी पछतावा नहीं हो रहा? वैसे होगा भी कैसे?
क्योंकि तुम जैसे लोगों का ज़मीर मुर्दा होता है। और ख़बरदार, जो अपनी नापाक ज़ुबान से मेरी बेटी का नाम भी लिया, वो मेरी और हमज़ा की बेटी है, तुमसे इसका दूर दूर तक का कोई ताल्लुक़ नहीं। दफ़ा हो जाओ, वापस चले जाओ हमारी ज़िंदगियों से। फिर से आ गए हो मेरी ज़िंदगी में जहर घोलने। अनाया ने मैसेज उमर के नंबर पर सेंड कर दिया और अपना सर हाथों में गिरा लिया। थोड़ी देर बाद फिर बीप हुई तो अनाया ने मैसेज खोला। मुझे बहुत पछतावा है अनाया, तुम नहीं सोच सकती, दिन रात ये पछतावे की अजियत मुझे सुकून नहीं लेने देती। काश मैं अपनी फीलिंग्स पहले समझ जाता तो आज तुम मेरी होती, लेकिन अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। अनाया प्लीज़ मेरे पास वापस आ जाओ, मैं दुनिया की हर खुशी तुम्हारे कदमों में ढेर कर दूंगा। अब की दफ़ा अनाया ने इसे प्यार से समझाने की कोशिश की। देखो उमर, अब कुछ नहीं हो सकता। तुमने जो ज़ख्म मुझे दिया, इस पर हमज़ा ने मरहम रख दिया। मैं हमज़ा के साथ बहुत खुश हूँ, और अगर तुम हमारी ज़िंदगियों से दूर चले जाओ तो मैं तुम्हारा गुनाह माफ़ कर दूँगी। तुमने जो भी मेरे साथ किया, मैं सब कुछ भुला दूँगी। मोहब्बत तो वो होती है जो महबूब की खुशी में ही इंसान खुश हो जाए। तो मेरी खुशी सिर्फ हमज़ा के साथ है, इसलिए अगर तुम सच में मुझसे मोहब्बत करते हो तो चले जाओ वापस। अनाया ने मैसेज टाइप किया और उमर के नंबर पर भेज दिया। सारे फसाद की जड़ वो हमज़ा ही है, अगर वही हमारे बीच न रहे तो। उमर की इस मैसेज पर अनाया को अपनी टांगों से जान निकलती हुई महसूस हुई। वो बेख्तियार उमर को गालियाँ देने लगी। तुम बगैरत इंसान मर जाओ, जलील इंसान, अगर मेरे हमज़ा को कुछ हुआ तो मैं अपने हाथों से तुम्हारी जान लूँगी। ये लेकर अनाया ने फ़ोन बेड पर फेंका और हमज़ा का हाथ पकड़कर लबों से लगाया। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी हमज़ा, और उमर को भी इसके मकसद में कभी कामयाब नहीं होने दूंगी। अगले दिन हमज़ा ने जहां प्रोजेक्ट शुरू किया था वहां विज़िट के लिए गया तो उमर पहले से वहां मौजूद था और बहुत संजीदगी से एक एक पॉइंट वर्कर्स को समझा रहा था। हमज़ा इसके काम को सीरियस लेने वाले अंदाज से इम्प्रेस हुआ था, लेकिन इसे एक आंख भी उमर नहीं भाता था। बस इसकी मजबूरी थी इसके साथ काम करना। उमर ने भी हमज़ा को देखा तो इसकी आंखों में मिर्ची सी लगने लगी। दोनों ही एक दूसरे को खा जाने वाली नज़रों से देख रहे थे, लेकिन फिर काम की तरफ मुतवज्जा हो गए। बहुत से दिन ऐसे ही गुजर गए थे। दोनों साथ काम भी करते थे और एक दूसरे को मुखातिब भी नहीं करते थे, बल्कि अगर कोई बात ज़रूरी करनी होती तो दोनों ही अपने अपने मैनेजर्स के ज़रिए एक दूसरे तक अपने आइडियाज़ पहुंचाते थे। अनाया की फ़िक्र भी अब काफ़ी कम हो गई थी, क्योंकि उमर ने इसके बाद इससे अब दोबारा से रब्ता नहीं किया था, इसलिए वो इसकी धमकी को भी भूल गई थी। वो इसे सिर्फ ब्लैकमेल कर रहा था, वो समझ गई थी। और कुछ वो बहाने बहाने से हमज़ा से पूछती रहती थी कि उमर उसे तंग तो नहीं करता, जिस पर वो बताता कि वो दोनों बातचीत नहीं करते, बस अपना काम करते हैं, और वो मुतमईन हो गई थी। एक दिन हमज़ा साइट पर मौजूद था कि उमर को अपनी तरफ आते देखा। हमज़ा हैरान हुआ, लेकिन अपने तासुरात नॉर्मल ही रखे। उमर हमज़ा के करीब आया। मेरे साथ चलो, मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है, उमर ने कहा तो हमज़ा भी संजीदगी से इसके साथ चल दिया। साइट के पिछली साइड पर एक खाली जगह थी जहां उमर और हमज़ा आकर ठहर गए। उमर ने बात का आगाज़ किया। हमज़ा, मैंने सुना है तुम्हारा ये ड्रीम प्रोजेक्ट है और तुमने इस प्रोजेक्ट के लिए बहुत कुछ किया है। ये प्रोजेक्ट मुकम्मल तुम्हारा हो सकता है बगैर मेरी शेयरिंग के। अगर तुम चाहो तो सरमाया मैं लगाऊंगा, लेकिन प्रोजेक्ट सिर्फ तुम्हारा होगा। हमज़ा ने नासमझी से उमर को देखा। लेकिन तुम इतनी मेहरबानी क्यों करोगे मेरे ऊपर? हमज़ा ने अबरू अचकाए तो उमर बदले में मुस्कराया। सही कहा तुमने, कोई भी चीज़ ऐसे ही हासिल नहीं हो जाती, बदले में कुछ तो देना पड़ता है। और मुझे भी तुमसे कुछ चाहिए अनाया, मुझे अनाया चाहिए, क्योंकि मैं इससे बहुत मोहब्बत करता हूँ, उमर ने कहा तो हमज़ा को अपनी ज़ब्त की तनाबें टूटती हुई महसूस हुई। इसने आगे बढ़कर उमर को गिरेबान से पकड़कर एक मुक्का इसके मुंह पर मारा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी का नाम लेने की? मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा बेगैरत इंसान। हमज़ा ने अब की दफ़ा इसके मुंह पर मुक्का मारने के लिए हाथ उठाया तो उमर ने दरमियान में ही रोक दिया। ये चीज़ तुम्हें बहुत महंगी पड़ेगी हमज़ा, तुमने उमर तरानी का गिरेबान पकड़ने की हिम्मत की है, इसकी खमियाजा तो तुम्हें भुगतना ही पड़ेगा। अब तक मैं तुम्हारा लिहाज सिर्फ अनाया की वजह से कर रहा था, क्योंकि तुम अनाया को अजीज़ हो। वो नहीं चाहती कि तुम्हें कोई नुकसान पहुँचे, और मैं बस इसकी ख्वाहिश का एहतराम कर रहा था। लेकिन अब ये दुश्मनी ज़ाती नौयत की हो गई है।
اور ویسے بھی عنایا کو حاصل کرنا ہے، میرا جنون ہے، اسے تو میں حاصل کر کے ہی رہوں گا، وہ صرف میری ہے، اور جو بھی راستے میں آئے گا اسے میں ہٹا دوں گا، پھر چاہے اسے مارنا ہی کیوں نہ پڑے۔ عمر یہ بول کر جھٹکے سے اپنا گریبان چھڑوا کر چلا گیا۔ تمہیں کیا لگتا ہے عمر درانی کہ تم عنایا کو حاصل کر لو گے؟ میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گا۔ عنایا میری ہے اور میری ہی رہے گی، اور رہی تمہاری دھمکیوں کی بات تو ان گدر بھبکیوں سے میں نہیں ڈرنے والا، میں اپنی فیملی پر تمہارا برا سایہ کبھی بھی نہیں پڑنے دوں گا، تمہیں منہ کے بل گرنا پڑے گا اور تم واپس جانے پر مجبور ہو جاؤ گے، میں تمہیں کبھی بھی تمہارے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دوں گا، پھر چاہے مجھے موت ہی کیوں نہ آ جائے، یہ میرا وعدہ ہے۔ حمزہ سوچتا ہوا آگے چل دیا، اب دیکھنا تھا جیت کس کی ہوتی ہے۔ حمزہ اور عمر دونوں کو ساتھ کام کرتے تقریباً 3 مہینے ہو گئے تھے۔ اس جھگڑے کے بعد دونوں ایک دوسرے کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے تھے، لیکن کام ویسے ہی چل رہا تھا جیسے وہ دونوں چاہ رہے تھے۔ شام کے 7 بجے حمزہ نے سائٹ سے واپس جانے کا سوچا۔ ورکرز تو 5 بجے سے چلے گئے تھے، لیکن وہ کچھ چیزیں چیک کر رہا تھا سائٹ پر، اور مینیجر اور حمزہ کا سیکرٹری اس کے ساتھ ہی سائٹ پر موجود تھے۔ حمزہ نے مینیجر اور اپنے سیکرٹری کو بھی اب جانے کا بولا اور خود بھی اپنی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ وہ آج جلدی گھر جانا چاہ رہا تھا۔ دلاج اب 1.5 سال کی ہونے والی تھی، تھوڑا تھوڑا بولنے بھی لگ گئی تھی۔ حمزہ آج دلاج اور عنایا کو باہر لے کر جانا چاہ رہا تھا۔ دونوں کو سوچتے ہوئے حمزہ کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ یہی تو اس کی چھوٹی سی جنت تھی۔ وہ ابھی آدھے راستے پر ہی پہنچا تھا کہ ایک ٹرک سامنے سے آ رہا تھا۔ حمزہ نے اسٹیئرنگ کو ٹرک کی سائڈ پر موڑا تاکہ راستہ دے سکے، لیکن ٹرک بھی حمزہ کی سائڈ پر ہو گیا، یوں جیسے وہ جان بوجھ کر حمزہ سے ٹکرانا چاہتا ہو۔ حمزہ نے پھر سے گاڑی سائڈ پر کرنا چاہی، لیکن اس دفعہ ٹرک تیزی سے گاڑی کے سامنے آیا اور حمزہ کی گاڑی کو ہٹ کر کے خود آگے چلا گیا۔ حمزہ کا سر زور سے اسٹیئرنگ پر لگا، لیکن سائڈ پر دیوار ہونے کی وجہ سے گاڑی دیوار سے ٹکرا گئی۔ تھوڑا سا آگے کھائی تھی، لیکن گاڑی دیوار کی وجہ سے کھائی میں گرنے سے بچ گئی، کیونکہ ابھی زیادہ وقت نہیں ہوا تھا، اس لیے لوگ آ جا رہے تھے۔ سب اپنی گاڑیاں روک کر حمزہ کی گاڑی کی طرف بڑھے، جہاں پر حمزہ کے سر سے خون نکل رہا تھا اور اس کا ایک بازو اسٹیئرنگ میں پھنسا تھا۔ لوگوں نے مل کر اس کا بازو نکال کر اسے گاڑی سے باہر نکالا۔ سر پر شاید زیادہ چوٹ تھی، جس کی وجہ سے وہ ہوش و حواس سے بیگانہ تھا۔ کچھ لوگوں نے ایمبولینس کو کال کی تو کچھ لوگ حمزہ کی گاڑی دیکھنے لگے کہ شاید پتہ لگ سکے کہ یہ کون ہے۔ سیٹ پر حمزہ کا موبائل پڑا تھا، جسے اٹھا کر ایک آدمی نے ڈائل کیے ہوئے پہلے نمبر پر کال کی۔ تب تک ایمبولینس بھی آ چکی تھی۔ کچھ لوگ پولیس کیس کے ڈر سے آگے نہیں بڑھے تھے اور دور کھڑے دیکھ رہے تھے۔ عنایا دلاج کو نہلا کر کپڑے پہنا رہی تھی، کیونکہ حمزہ نے کال کر کے ان کو ریڈی رہنے کا کہا تھا کہ وہ آج ڈنر باہر کریں گے، اس لیے وہ دلاج کو تیار کر کے خود تیار ہونا چاہ رہی تھی۔ دلاج حمزہ کی تصویر پکڑ کر بابا بابا بول رہی تھی۔ عنایا نے دلاج کو کپڑے پہنا کر سائٹ پر بٹھایا اور تصویر بھی اس کے آگے رکھ دی۔ ابھی وہ ڈریسنگ روم میں جاتی کہ اس کے سیل پر کال آنا شروع ہوئی۔ عنایا نے فون دیکھا تو حمزہ کی کال تھی۔ عنایا نے فون اٹینڈ کیا تو جو خبر اسے آگے سے سننے کو ملی، اس کی چیخ نکل گئی اور موبائل ہاتھوں سے گر گیا۔ وہ حواس باختگی میں نیچے کی طرف بھاگی، ساتھ ہی اونچی اونچی آواز میں رو بھی رہی تھی۔ نہید بیگم اور غفار صاحب عنایا کے رونے کی آواز سن کر اپنے کمرے سے باہر نکلے۔ ماما، حمزہ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، مجھے کسی نے کال کی ہے، وہ سٹی ہاسپٹل لے کر گئے ہیں اسے، عنایا نے روتے ہوئے بتایا تو غفار صاحب جلدی سے باہر بھاگے اور ڈرائیور کو گاڑی نکالنے کا بولا۔ نہید بیگم نے روتی ہوئی عنایا کو ساتھ لگایا، وہ خود بھی رو رہی تھی، ان کا اکلوتا بیٹا تھا۔ عنایا بھی ملازمہ کو دلاج کا خیال رکھنے کا بول کر نہید بیگم کو لے کر باہر کی طرف بڑھ گئی اور گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی کو ہاسپٹل کے راستے پر موڑ دیا۔ جب تک عنایا اور نہید بیگم ہاسپٹل پہنچی، حمزہ کی سر پر پٹی اور بازو پر پٹی باندھ دی گئی تھی۔ سر کی چوٹ بہت زیادہ گہری نہیں تھی، جس کی وجہ سے آپریشن کی ضرورت نہیں محسوس ہوئی تھی، اور بازو میں فریکچر تھا جس پر پلاسٹر لگا دیا گیا تھا اور اب وہ دوائیوں کے زیر اثر غنودگی میں تھا۔ عنایا حمزہ کو دیکھنے آئی تو حمزہ کا ہاتھ پکڑ کر زور زور سے رونے لگی۔ کوئی اور کمرے میں نہیں تھا، بس عنایا اور حمزہ ہی تھے، اور حمزہ تو نیند میں تھا۔ میں جانتی ہوں حمزہ، یہ کس کی حرکت ہے،
تمہارے ایکسیڈنٹ کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے میں یہ سب جانتی ہوں، لیکن اب بس، میں تمہیں مزید اس چیز میں متاثر نہیں ہونے دوں گی۔ یہ میری لڑائی ہے اور اسے ختم بھی میں ہی کروں گی۔ میں تمہاری جان پر کوئی رسک نہیں لے سکتی۔ اب بس آر یا پار۔ انایا نے یہ بولتے ہوئے عمر کے نمبر پر میسج کیا۔ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، جبکہ دوسری طرف سے فوراً رپلائی آیا تھا جس میں جگہ کا ایڈریس بتایا گیا تھا۔ جاری ہے۔ توبہ، آنکھ کا انفیکشن، اشوب چشم، بہت ہی بری چیز ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے۔ مجھے ہوا ہے، آپ لوگ حفاظت کریں اپنی۔ اگر کسی کو یہ انفیکشن ہوا ہے تو اس سے دور رہیں۔ موبائل استعمال بھی نہیں کر سکتا بندہ۔ پیارے ریڈرز، آپ ابیحہ کو آئز انفیکشن ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے اتنی لیٹ ایپیسوڈ آئی، اور اوپر سے وہ، جیسا کہ میں پہلے ہی بتا چکی ہوں، وہ پریگننٹ ہے، تو اسی وجہ سے لیٹ ایپیسوڈ اپلوڈ ہوتی رہتی ہے۔ سو آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا۔ اور آج کل آنکھ کا انفیکشن ویسے بھی اتنا زیادہ پھیلا ہوا ہے، تو پلیز میرے پیارے ریڈرز ذرا احتیاط کیجیے، کیونکہ میری چھوٹی بہن، اور بلکہ میری دونوں چھوٹی بہنوں کو ہی ہوا ہے، اور دعا کیجیے گا وہ بھی ٹھیک ہو جائیں۔ اور آپ کی یہ جو نکمی سی رائٹر ہے، یہ ابھی تک اس آئز انفیکشن سے بچی ہوئی ہے، یا شاید وہ گاؤں میں رہتی ہے اسی لیے۔ خیر، گاؤں میں رہتی ہوں تو پتہ تو چلتا ہوگا، پیچھے سے اتنی آوازیں آتی ہیں۔ اور کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے، آپ ریکارڈنگ کر رہے ہوں اور پیچھے سے بلی کی آوازیں آئیں اور ڈاگس وغیرہ بولنا شروع کر دیں؟ میرے ساتھ تو ایسا کافی مرتبہ ہو چکا ہے، اور میں نے بار بار ریکارڈنگ کی ہے اس کو ڈل کر کے، پہلے کی ہوئی ریکارڈنگ کو۔ سو ابھی بھی مجھے لگتا ہے آوازیں آ رہی ہوں گی۔ خیر چھوڑیں، اور میری اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ پاک آپ کو اور ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔ تو پیارے ریڈرز، اگر ایپیسوڈ اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اسی ناول کے نیکسٹ پارٹ پر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔